बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इलेक्शन में तो बल्ला ही चलेगा। आपको तफसील बताता हूँ। एक जबरदस्त खबर आई है, गो कि इसमें एक बारीक वारदात भी है, लेकिन ओवरऑल इससे तहरीके इंसाफ को बहुत फायदा होने जा रहा है। आज के दिन एक साथ ही 2 से 3 खुशखबरियां आई हैं तहरीके इंसाफ के लिए। दूसरी खुशखबरी यह है कि तकरीबन 4 महीने बाद अवाम इमरान खान को देख पाएंगे। इमरान खान को अगली पेशी में अदालत ने पेश करने का हुक्म जारी कर दिया है। हाई कोर्ट के फैसले के बाद अब बाजार यह भी नजर आ रहा है कि साइफर केस ओपन अदालत में चलेगा और यहीं पे मंसूबा साजों की दौड़ें लगी हुई हैं। ये साइफर केस इन सब के गले का फंदा है और इसके बारे में भी आपको तफसील बताता हूं। लेकिन जो अभी अभी खबर आई है तकरीबन आधा पौना घंटा पहले, असद कैसर साहब की भी जमानत मंजूर हो गई है। उनको रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। अब देखते हैं उन्हें रिहा उन्हें दिया जाता है या नहीं। वैसे खैबर पख्तूनख्वा में अदालतें फिर भी स्टैंड ले रही हैं और इसकी वजह यह है कि 10 साल में सिस्टम को बहुत बेहतर करने की कोशिश की गई है। लोगों को भी यह नजर आ रहा है कि अगली हुकूमत भी जो मर्जी कर लें किसकी बनेगी, इससे बड़ा फर्क पड़ता है। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी और अदलिया हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट के साथ चलती हैं। वो एस्टेब्लिशमेंट को खुदा मानते हैं कि यार उन्होंने अगर कह दिया नहीं तो नहीं, जबकि ग्राउंड रियलिटी यह है कि इस टाइम एस्टेब्लिशमेंट टिल का जोर लगा ले, रोक नहीं सकती तहरीक इंसाफ को। तो नाज़रीन, केस कुछ यूं था कि तहरीक इंसाफ के जो इलेक्शन हुए हैं उसमें कुछ कमियां कोताहियां हो सकती हैं। हो सकता है कोई पेपर वर्क की कमी हो, कि थोड़ा सा प्रोसीजर फॉलो ना किया गया हो, जिसको दुरुस्त किया जा सकता था। तो इलेक्शन कमीशन अगर कोई कमी कोताही को दूर करने की बात करती, कोई पेपर वर्क कंप्लीट करने की बात करती या कोई भी इस तरह की, तो समझ भी आता था। इलेक्शन कमीशन ने तमाम इंट्रा पार्टी इलेक्शन ही तहरीक इंसाफ के नाकाबिले कबूल करार दे दिए हैं और उन्हें कहा है कि आपके पास 20 दिन है, 20 दिन के अंदर अंदर आपने दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाने हैं। सबसे पहले तो आपको यह बता दूं कि इस फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया गया है इमरान खान की वकला टीम की तरफ से। अब आप कहेंगे कि बल्ले का निशान तो तहरीक इंसाफ के पास ही है, हो सकता है आज ही फैसला दे देता इलेक्शन कमीशन की नहीं जी इनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए तो अब इनको बल्ले का निशान नहीं मिल सकता। लेकिन इसमें बारीक वारदात है और इसको जरा आपने समझना है। इमरान खान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं और कोई भी न्यायालय का फैसला आने से पहले ही वो चेयरमैन इलेक्ट हो चुके थे। सूरत हाल यह है कि अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शंस दोबारा होते हैं, इमरान खान जो एमएनए एमपीए का इलेक्शन लड़ने के लिए अहल नहीं है, वहां पे यह सवाल उठाया जाएगा कि वो पार्टी का इलेक्शन लड़ने के लिए कैसे अहल हैं। समझ रहे हैं आप? और इस तरह से इमरान खान को माइनस करने की एक और कोशिश हो सकती है। ये नहीं है कि इमरान खान को इन चीजों का पता नहीं है या वो इसके लिए तैयार नहीं होंगे या उन्होंने कोई एतमाद का बंदा नहीं रखा होगा, क्योंकि अभी इमरान खान जिसको एंडोर्स करेंगे ना वही पार्टी का हेड बनेगा। अगर अगर ये होता भी है, वैसे तो इस तरफ जाएंगे नहीं क्योंकि हाई कोर्ट में जाएंगे, इस पे स्टे लेने की कोशिश करेंगे, स्टे लेके इस पे फैसला करवाने की कोशिश करेंगे कि कैसे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस किन बुनियादों पे कबूल नहीं किए गए। ऐसा क्या हुआ है? क्योंकि नून लीग भी ऐसे ही करवाती है, पीपल्स पार्टी भी ऐसे करवाती है। आप मुझे बता रहे हैं कि ऐसे इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं जिसमें किसी दिन नवाज शरीफ के अलावा भी कोई पार्टी का हेड बन सकता है। क्या किसी दिन ख्वाजा साद रफीक हेड बन सकता है पार्टी का? क्या एहसन इकबाल बन सकता है? क्या ख्वाजा आसिफ बन सकता है? इसी तरह पीपल्स पार्टी में चले जाएं, क्या कभी ऐसा होगा कि एजाज एहसन पीपल्स पार्टी के सरबराह बन जाएं, लतीफ खोसा साहब बन जाएं? कभी ऐसा हो सकता है? तो यहाँ पे जिस तरह के इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं उसमें तो तहरीक इंसाफ के तो बहुत जबरदस्त इलेक्शन होते हैं। जमात इस्लामी के अच्छे होते हैं, तहरीक इंसाफ के अच्छे होते हैं, लेकिन उसको पूरे इलेक्शन को कलअदम करार दे दिया। और वो इलेक्शन कमीशन जो 1 साल से पूरी कौम को इलेक्शन से दूर रखे हुए हैं, आइन तोड़ रहा है, कानून तोड़ रहा है कि इलेक्शन नहीं हमने करवाने, वो अब पार्टी को कह रहा है 20 दिन में इलेक्शन करवाओ। जो 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवा सकता खुद, वो पार्टी को कह रहा है 20 दिन में इलेक्शन कराओ। किस सूरत हाल में? पार्टी का चेयरमैन और वाइस चेयरमैन जेल में है। पूरी पार्टी के जो इलेक्टेड ओहदेदार थे, जो सारे थे, उनको मार मार के, उल्टा लटका के, किसी को तशद्दुद करके पार्टियां छुड़वाई जा रही हैं। बाकी जो बंदा सामने आता है उसे उठा लेती हैं एजेंसियां। इलेक्शन कैसे होंगे आप मुझे बताएं? इस सूरत हाल में इलेक्शन हो सकते हैं? क्या कोई अदालत, क्या कोई इदारा ये गारंटी दे सकता है कि एक फ्री एंड फेयर एक्सरसाइज करने के लिए आज़ादी दी जाएगी? इस दौरान कन्वेंशन करने दिए जाएंगे, जलसे करने दिए जाएंगे? कि जब भी इलेक्शन होता है उससे पहले आपको इजाजत देनी पड़ती है। एक पार्टी को आप 20 दिन दे रहे हैं कि जी आप इलेक्शन कराएं वरना आपका निशान ले लिया जाएगा। तो ये बारीक वारदात, एक तीर से कई शिकार कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन में हो, लोगों को सामने आना पड़ेगा, वहां पे गिरफ्तारियों का भी चांस, और दूसरा इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से बगैर अदालती हुक्म के हटाने का
ایک طریقہ بھی بن جائے گا، کیونکہ جب عمران خان کو دوبارہ الیکٹ کرنے کی باری آئے گی تو یہی کہا جائے گا جو بندہ ایم این اے نہیں بن سکتا، ایم پی اے نہیں بن سکتا، جو نائل ہو چکا ہے، الیکشن کمیشن جس کو نائل قرار دے چکا ہے، وہ پارٹی چیئرمین شپ کے لیے کیسے اہل ہے؟ یہ سمپل کھیل ہے جو الیکشن کمیشن نے باریک واردات کے ذریعے کھیلنے کی کوشش کی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس بار عامر فاروق کون سی کلا بازیاں مارتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ چیلنج تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی ہوگا اور آگے بیٹھا ہوگا عامر فاروق۔ لیکن مشکلات جتنی بڑھتی جائیں گی وہیں پہ آپ دیکھیں گے کہ آسانیاں بھی پیدا ہوتی چلی جائیں گی۔ جس طرح القادر ٹرسٹ کیس یا 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے وہ مشرق بینک کے ڈاکیومنٹ کے آنے کے بعد گٹر میں چلا گیا ہے، اسی طرح باقی بھی ان کی چالیں ناکام ہوں گی۔ لاڈلا اول کا یہ کہنا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ تو یہ ہے کہ عمران خان کو کم از کم 7 سے 10 سال کی سزا سنائیں اور الیکشن سے پہلے سنائیں، تاکہ لوگوں کی امید ٹوٹ جائے کہ یہ تو باہر آنے والا نہیں ہے، پارٹی بھی اس کے کنٹرول میں نہیں ہے، وزیر اعظم بھی اگر دیں بھی ووٹ تو عمران خان تو نہیں بنے گا، اور اس طرح سے لوگوں کو اتنا توڑ دیا جائے کہ کوئی الیکشن والے دن باہر نہ آئے اور ابھی سے ماحول بنانے لگ پڑے ہیں۔ سہیل وڑائچ جیسے لوگ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ جو حالات ہیں لوگ نکلیں گے ہی نہیں باہر، ووٹ ہی نہیں دیں گے اور نون لیگ اکیلی بھاگے گی الیکشن میں اور جیت جائے گی۔ یہ باتیں کی جا رہی ہیں، آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے ووٹ دینے نکلنا ہے، اور بلے کا نشان ہو نہ ہو، جو بھی نشان ہوگا، وہ کھمبے کا نشان ہوگا، وہ ڈنڈے کا نشان ہوگا، جو بھی ہوگا، عوام نے ووٹ اس کو دینا ہے جو عمران خان کا نشان ہوگا۔ عدالت نے باقاعدہ ریٹن آرڈر جاری کر دیا ہے، اس میں لکھا ہے ناؤ ٹو کم اپ فار اپیئرنس آف اکیوز پرسن آن 28 آف دا 11th 2023۔ 28 نومبر 2023 کو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کرنے کا باقاعدہ جوڈیشل آرڈر آ گیا ہے۔ سکندر ذوالقرنین یہ بھی تاثر دے رہے ہیں اور اندیا دے رہے ہیں کہ اب باقی کا سارا ٹرائل اوپن کورٹ میں ہوگا۔ انہوں نے اپنے ریٹن آرڈر میں ہائی کورٹ کے فیصلے کا وہ حصہ بھی لگا دیا ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ پچھلی ساری کارروائی کل عدم قرار دی جاتی ہیں۔ وہ اس آرڈر کا بھی حصہ ہے اور اس آفیشیل آرڈر کا بھی حصہ بن گیا ہے۔ اس کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس جج کے تمام فیصلے کل عدم ہوئے ہیں، اس جج کو ریکیوز کر لینا چاہیے تھا کہ جی میں یہ کیس نہیں سنتا، اتنا بڑا میرے خلاف ایک چارج شیٹ آئی ہے کہ میرے سارے فیصلے غلط تھے، تو میں ریکیوز کرتا ہوں، آپ کسی اور جج کو یہ کیس لگا دیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ ایک بندے کو ٹاسک دے کے لایا گیا ہے اور اسے کہا گیا کہ دلاور سے تھوڑا سا بہتر ایکٹ کرنا ہے تم نے، تاکہ دلاور والی بونگیاں نہ ہوں، تو وہ تھوڑا سا بہتر ایکٹ کرتا ہے، لیکن ایکچولی تو دلاور الٹرا پرو میکس ہے، وہ اس کو صرف سزا دینے کے لیے لایا گیا ہے۔ لیکن اب یہ جو ٹائم مل گیا ہے نا تحریک انصاف کے وکلاء کو اور عمران خان کو ٹائم مل گیا ہے، اس میں امید یہ اور اس کا ریس اگینسٹ ٹائم، ابھی 28 نومبر کو پیشی ہوگی اور اس کے بعد باقاعدہ ٹرائل کا آغاز ہو رہا ہے۔ 29 اگست سے پہلے کی جو صورتحال تھی وہاں سے دوبارہ شروع ہو رہا ہے۔ 29 اگست سے لے کر نومبر آ گئی تھی، کتنے مہینے ہیں جی؟ سپٹمبر، اکتوبر اور نومبر، 3 مہینے گزر گئے ہیں، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا تھا، بلکہ فرد جرم لگی تھی اور اس کے بعد گواہان پیش ہونا شروع ہوئے تھے۔ مطلب اگر ابھی سے لے کر 3-4 مہینے تحریک انصاف کی وکلاء ٹیم نے نکال لی اور سزا نہ ہونے دی، ہزار طریقے ہوتے ہیں وکلاء کے پاس۔ جج دلاور نے تو بغیر وکیل صفائی کے موجود ہوئے اس نے فیصلہ سنا دیا تھا، اور اس میں اتنی بڑی خرابیاں کہ وہ فیصلہ دنیا کی کسی عدالت میں، ایون عامر فاروق کی عدالت میں بھی نہیں کھڑا ہو سکتا۔ ظاہر ہے کہ کچھ تو پروسیجر فالو کرنا پڑے گا، اس پروسیجر کو فالو کیا گیا تو 8 فروری تک عمران خان کو سزا دینا سائفر کیس میں مشکل ہو جائے گا۔ جو القادر ٹرسٹ کیس ہے اس میں بھی جتنی مرضی کارروائی کر لیں، اب جب مشرق کا یہ لیٹر آ گیا ہے اس کے بعد اس کیس میں بھی کچھ نہیں بچے گا، حالانکہ یہ تیار بیٹھے تھے کہ اس کیس میں بھی جلدی جلدی سزا دے دی جائے، تو پیچھے رہ جاتا ہے پھر 9 مئی سے جڑے واقعات۔ اس میں بھی عمران خان پہ کسی قسم کا کوئی جرم ثابت یہ کر ہی نہیں سکتے، نہ کوئی ثبوت ہے، نہ کوئی چشمدید گواہ ہے، موقع واردات پہ کہیں بھی عمران خان موجود نہیں تھے، تو نہیں سزا دے سکیں گے۔ اس لیے منصوبہ ساز اس ٹائم پاگلوں کی طرف پھر رہے ہیں، ایک پرانی کتاب کو نئی جو ہے نا ٹاگی شاگی مار کے دوبارہ مارکیٹ میں لا رہے ہیں، کسی کا انٹرویو چلا رہے ہیں، یعنی پاگل ہو گئے ہیں، اس لو لیول پہ گر گئے ہیں کہ جس لیول پہ ہم کبھی نہیں گرے تھے۔ کیسا زوال ہمیں نہیں لگتا تھا کہ کبھی آئے گا، اور یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہیں، جو ہمارے سر کا تاج ہیں ان کی یہ حالت کم از کم مجھ سے نہیں دیکھی جا رہی۔ اللہ کرے کہ جو لاسٹ گلوری ہے وہ واپس آئے، اور اوپر جو کچھ انکمپیٹنٹ لوگ بیٹھ گئے ہیں جو اپنے دہاڑیاں لگانے کی فکر میں ہیں، ان سے جان چھٹے اور کمپیٹنٹ لوگ واپس آئیں اور لاسٹ گلوری بھی ہمیں واپس ملے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کی سننے کا بہت بہت شکریہ۔